वालेकुम। हम मौजूद हैं जमात इस्लामी के मरकज़ी दफ्तर बर्लिन में, जहाँ पे हमारे साथ खालिद महमूद साहब मौजूद हैं, जो कि यहाँ पे जमात इस्लामी के भी ज़िम्मेदारान हैं और अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से भी बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। याद रहे कि ये वही ऑफिस है या वही मस्जिद है जहाँ पे जब वज़ीर ख़जाना थे सिराजुल हक साहब, वो बर्लिन आए और एक सियासी दौरा था, मस्जिद में आके स्टे किया और इंशाल्लाह वहाँ भी हम विज़िट करेंगे। जमात के हवाले से ये जर्मनी में क्या काम हो रहा है, तो खालिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तो वो हमें बताएंगे कि वो किस हवाले से यहाँ पे दीन का काम कर रहे हैं या जमात के हवाले से क्या सरगर्मियाँ हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम खालिद महमूद है और मैं इस्लामी तारीख का ज़िम्मेदार हूँ और ये जो मरकज़ है इसका नाम मस्जिद बिलाल है। और जैसे उन्होंने फरमाया कि जब सिराज भाई वज़ीर ख़ज़ाना थे तो वो अपने बाकी जो ज़िम्मेदारान थे, जो बैंक के डायरेक्टर थे और इसी तरह यहाँ हमारे पास तशरीफ़ लाए थे और इसी मरकज़ में उन्होंने क़याम किया था। और छोटा सा एक क्लास रूम है जिसमें ज़मीन पर हमने गद्दे डाल दिए और इसी में वो सोए थे और यही दफ्तर है। इसी में काजी हुसैन अहमद मरहूम रहमतुल्लाह यहाँ तशरीफ़ लाए थे और भी अब्दुल गफ्फार अजीज़ भाई इधर आए थे, तैयब गुलजार खान साहब तशरीफ़ लाए थे और बड़े बड़े जो मौलाना खलील नामदी रहमतुल्लाह तशरीफ़ लाए थे। ये सारे यहाँ तशरीफ़ ला चुके हैं। तैयब उर्दगान भी यहाँ आए थे। हाँ जी, जब वो जो इस्तांबुल के जो मेयर थे उस वक्त उनसे मुलाकात हुई थी जी जी, तो वो भी तशरीफ़ काजी साहब भी माशाल्लाह काजी साहब तो हमारे साथ एक हफ्ता रहे थे काजी साहब यहाँ। तो जमात के हवाले से या कह लें कि दीन के हवाले से क्या यहाँ पे सरगर्मियाँ हैं? हमारा जो काम है, हमारा एक सूफियाना काम है, सोशल वर्किंग करते हैं, हम लोगों को दीन की तरफ बुलाते हैं। और हमारा एक वीकेंड स्कूल है बच्चों का, ख़वातीन का एक सेटअप है, कुरान की तालीम देते हैं और इसी तरह जो कश्मीर के जो मुख्तलिफ इनके वो डेज आते हैं उस पर हम सेमिनार भी करते हैं और मुज़ाहरे भी करते हैं। देखिए माशाल्लाह जमात इस्लामी का जो जिस तरह एक मुनज़्ज़म सेटअप पाकिस्तान में मौजूद है, पाकिस्तान से बाहर भी तकरीबन 27 कंट्रीज़ में एक वेल ऑर्गेनाइज्ड सेटअप मौजूद है, यहाँ पे प्रॉपर दीन का काम हो रहा है। तो ये माशाल्लाह जमात इस्लामी का यहाँ पे ऑफिस है जहाँ पे मतलब जो यहाँ पे जो मामलात है वो देखे जाते हैं। इसी तरह एक मस्जिद बनी हुई है। अच्छा, यहाँ पे माशाल्लाह फीमेल्स का सेटअप बनाया गया है, यहाँ पे दर्स कुरान होते हैं, इसके हवाले से जो जमात की सरगर्मियाँ हैं वो जारी रहती हैं। बच्चों के लिए मतलब एक सेटअप बनाया गया है। क्लासरूम है ख़वातीन के लिए भी और बच्चों के लिए भी। ये क्लासरूम है ख़वातीन के लिए और बच्चों के लिए। और ये मस्जिद बिलाल भी है, ये सारी मस्जिद। हाँ, ये मस्जिद बिलाल है और ये वही जगह है जहाँ पे कहने की बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ ने आके माशाल्लाह यहाँ पे एक ज़बरदस्त तरीके से पूरी एक बहुत ज़्यादा एरिया में मस्जिद को बनाया गया है। ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, यहाँ पे कहने के काफ़ी ज़्यादा नमाजी आ जाते हैं। जो डैनीपुर शहर है वहाँ पे तकरीबन 2000 प्लस मुसलमान मौजूद हैं डिफरेंट कंट्रीज से, तो वहाँ पे सिर्फ एक मस्जिद है। तो एक मस्जिद में जितनी स्पेस होती है, ठीक है, जैसा भी वो मौसम है तो लोग आते हैं, नमाज जुमा अदा करते हैं और चले जाते हैं। लेकिन बहुत से लोग इसी वजह से नहीं आ पाते क्योंकि स्पेस नहीं है। तो दीन के काम करने के लिए एक मुनज़्ज़म सेटअप की ज़रूरत होती है, जो कि माशाल्लाह जमात इस्लामी ने जर्मनी में यहाँ पे जगह जगह पे बना हुआ है। अब ये जो मस्जिद बनी हुई है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेस में है, लेकिन इसके बावजूद नमाज जुमा अदा करने के लिए यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद लोगों की आती है। जुमा की जो नमाज है वो 2 वक्त मतलब की जाती है, दो बार होती है जुमे की नमाज 2 बार होती है। और हम जो हमारा जो सेटअप है ये मल्टीनेशनल सेटअप है और हम जो जर्मन ज़बान में ही खुद पढ़ते हैं हम, जो मुल्क की ज़बान उसमें हमारे जो नई नस्ल है अरब, तुर्क, पाकिस्तानी, वो चूँकि उर्दू ज़बान इतनी उनको अच्छी नहीं आती, इसलिए हमारा जो वे ऑफ कम्युनिकेशन है ये जर्मन लैंग्वेज है। हमारे जो दुरूस होते हैं, एक तो हमारा हफ्ते को सेटअप होता है जो उर्दू ज़बान में होता है, लेकिन इसके अलावा जो बाकी जो संडे को होता है हम जर्मन ज़बान में ही सारा करते हैं। अच्छा, इसके अलावा कौन सी दूसरी जो कह लें कि दीन के हवाले से पार्टीज़ हैं या खिदमत के हवाले से पार्टीज़ हैं जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, उनके साथ कोलैबोरेशन है आपकी? मतलब जैसे मेरे करीबी दोस्त इख्वानुल मुस्लिमीन हो गई, इख्वानुल मुस्लिमीन भी है, हमारी मिली गुरुश रिफा पार्टी भी है, रिफा पार्टी भी हो गई, सईद नूरसी ग्रुप है इनका बड़ा मशहूर है। सबके साथ हमारे अच्छे रवाबत हैं और आपस में मुलाकातें भी होती हैं हमारी। अच्छा, या इसके अलावा जो अक्सर नमाज के हवाले से, तो क्योंकि मैंने देखा कि यहाँ पे जर्मनी में बहुत बड़ी कम्युनिटी मौजूद है मुसलमानों की,
تو دین کے مسائل کے حوالے سے کافی زیادہ پرابلم آ جاتی ہے. تو پاکستان میں تو جگہ جگہ پہ مساجد ہیں, تو لوگ جاتے ہیں اور اپنے مسئلے کا حل ڈھونڈ لیتے ہیں. تو کیا مسئلے مسائل کے اوپر بھی یہاں پہ بات ہوتی ہے نکاح کے حوالے سے یا ایسے جی جو نازک بالکل جی, سارے مسائل ان کا فیملیز کے لیے بھی دیتے ہیں, انفارمیشنس دیتے ہیں. نکاح میں خود ہی پڑھاتا ہوں یہاں, اور جنازے بھی پڑھائے جاتے ہیں, اور ہمارے عقیقے بھی یہیں ہوتے ہیں اور ولیمہ بھی یہیں ہوتا ہے, اور ہم سارے کام یہیں کرتے ہیں. یہ ہمارا کمیونٹی سینٹر بھی ہے اور مسجد بھی. آپ کو کتنا عرصہ جماعت کے ساتھ ہو گیا ہے؟ میں پاکستان سے جماعت سے وابستہ تھا, اور مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ ان کی خدمت میں بھی رہا ہوں, اور بس بچپن سے ہی جماعت کے ساتھ ہمارا تعلق تھا, اور اب میں بوڑھا ہو گیا. ہاں جی, جب سے پیدا ہوئے جماعت کے ساتھ تعلق تھا, الحمدللہ اب تک ہے. اور جرمن میں مطلب یہاں پہ رہتے ہوئے آپ کو کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ مجھے 42 ایئرس ہو گئے. اچھا, میرا آخری کویشچن ہے کہ ایسی کون سی بات ہے جماعت اسلامی کے اندر, اکثر میرے انکل بھی بات کرتے ہیں کہ میں فخر محسوس کرتا ہوں اپنی اولاد سے بڑھ کر, ٹھیک ہے, اسلام کے بعد اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے سب سے بڑی نعمت دی ہے وہ ایک جماعت اسلامی کا حصہ بنایا ہے. تو آپ کے کیا خیال ہیں اس حوالے سے کہ کون سی ایسی قوت ہے؟ اکثر لوگ میں نے سنا ہے جو جماعت کا حصہ بن جاتے ہیں نا, جو تحریک کا مکمل کہہ لیں کہ ایک ذمہ داری لے لیتے ہیں, تو وہ کبھی جماعت کو نہیں چھوڑتے. تو ایسی جماعت نے ہمیں ایک فکر دی ہے کہ اسلام ایک نظام حیات ہے. یہ سب سے جو اہم بات ہے. جب ہم کالج لائف میں تھے تو اس وقت سوشلزم کا بڑا عروج تھا اس وقت. تو ہمارے کالجز میں ہمارے کیمنسٹ جو دوست احباب تھے بڑے, وہ منظم تھے, اور بہت سارے سوالات ایسے کرتے تھے جس کے پاس ہمارے مولوی حضرات کا کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس. اور یہ سید مودودی رحمۃ اللہ کی جو تحریریں تھیں انہوں نے ہمیں یہ مضبوط کیا, ہمیں دین پر جما دیا. تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ لٹریچر میں نے پڑھا اور ہمارے دوست احباب نے پڑھا, اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم دین پر جم گئے اور ڈٹ گئے. اور وہی فکر جو سوچ ہم نے اس وقت لی تھی آج بھی الحمدللہ وہی قائم ہے. جیسا کہ امیر صاحب نے کہا کہ جب ہم پاکستان سے باہر آتے ہیں یا ایسی کنٹریز میں آتے ہیں جہاں پہ مسلمان کی تعداد بہت زیادہ ہے, وہ بہت کم ہے, تو وہاں پہ کچھ مسائل ایسے آتے ہیں کہ لوگ آ کے کویشچن کرتے ہیں, ان کا جواب دینے کے لیے ہم کوئی ریزنیبل آنسر نہیں ہوتا. تو اس حوالے سے اگر ہم مطلب دین کو سمجھنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, یا دین کے اوپر چلنا چاہتے ہیں, تو ہمارے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم موجود ہے جو کہ جماعت اسلامی کی شکل میں موجود ہے. اسی طرح کی اگزامپل میں ڈینی پرو شہر میں دیکھتا ہوں. ہمارے ایک بھائی ہیں ڈاکٹر سہیل صاحب, جو کہ 13 ایئرز ہو گئے ہیں جو کہ ڈینی پرو میں رہ رہے ہیں, یوکرائن میں رہ رہے ہیں. تو ان کا بھی کچھ قادیانی کے ساتھ کچھ مباحثہ ہوا, تو بحث ہوئی دین کے حوالے سے, تو وہ جواب نہ دے پائے, تو انہوں نے دین کو پڑھنا شروع کیا. تو فائنلی وہ انہوں نے جب قرآن مجید کی وہ تفسیر پڑھنا شروع کی, تو ان کے اپنے الفاظ یہ ہیں کہ میں نے بہت سی تفسیروں کو اٹھایا, میں نے پڑھنے کی کوشش کی, وہ میں سمجھ نہ سکا. تو مجھے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی جو تفہیم القرآن ہے وہ ملی, پھر میں نے اس کا مطالعہ شروع کیا. یہی وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کے جو لٹریچر ہے یا تفہیم القرآن ہے وہ عام فہم میں ہے, جس کو سمجھ کے آپ دین کے اوپر بہت اچھے سے عمل کر سکتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی پاکستان میں سیاست کے حوالے سے بہت زیادہ کمزور ہے. اگر پورے جماعت اسلامی کے جو کام ہے یا تحریک کے اوپر نظر ڈالیں تو آپ کو صرف سیاست کا کام نظر نہیں آئے گا, دین کا کام یا خدمت کا کام. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کا جو قول ہے کہ قرآن و سنت کی دعوت لے کر اٹھو اور پوری دنیا پہ چھا جاؤ. ابھی جرمنی میں یہاں پہ مسلمان ایکٹیو نہیں ہیں, لیکن ایکٹیو کون ہے؟ قادیانی. تو اگر مسلمان نہیں ہے تو قادیانی جو کہ ایک اسلام کا نام لے کے, ٹھیک ہے, اور لوگوں کو ایک گمراہ رستے کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو اس وقت ضرورت پڑتی ہے ایسی تحریکوں کی کہ غیر مسلم ہیں جن کو دین کی سمجھنا چاہتے ہیں, تو وہ غلط ہاتھوں کے بجائے وہ ایسی تحریکوں کا حصہ بنتے ہیں, اور پھر وہ یہ کہہ لیں کہ اسلام کی طرف آ جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جماعت اسلامی کی یہاں پہ جو کام ہو رہا ہے یا دنیا میں کہیں بھی, صرف جماعت اسلامی نہیں, پاکستان یا پاکستان سے باہر اسلام کے حوالے سے جتنی بھی تحریکیں کام کر رہی ہیں, ان کی دین کے حوالے سے بہت زیادہ خدمات ہیں. بہت شکریہ.